अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जमात दोहम के उर्दू निसाब से हम इज़ाफ़ी मुताले में ड्रामा देख रहे थे जो क़िस्सा सोते जागते का नैयर मसूद साहब का लिखा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह चंद मनाजिर हम देख चुके हैं। चलिए आज हम इंशाअल्लाह नवा मंज़र जो कि बगदाद के पुल का है ये देखते हैं। आप अपने निसाबी किताब के सफ़ा नंबर 114 पर आइएगा। बगदाद का पुल है, देखिएगा इधर। खैर से छूटकर अबुल हसन फिर पहले की तरह रोज़ एक मेहमान को अपने घर ले जाकर उसकी दावत करता है। उस वक्त भी वो पुल पर बैठा किसी मुसाफिर का इंतज़ार कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर अबुल हसन की यही आदत बन चुकी थी, यही उसके रोज़ाना के मामूलात में शामिल हो चुका था। लिहाजा वो फिर से अपनी पुरानी ज़िंदगी में वापस आता है और उसी पुराने बगदाद के पुल पर बैठकर किसी मुसाफिर का इंतज़ार करता है। अब देखते हैं हम अबुल हसन के बारे में। अपने आप से वो बातें कर रहा है, अरे भाई कोई अल्लाह का बंदा इधर भी आ निकली, क्या आज कोई नहीं आएगा? हाथ से आंखों पर छज्जा बनाकर दहानी तरफ देखता है। ओहो, कोई आ रहा है, कहीं बाहर ही का मालूम होता है। और ज़रा गौर से देखता है, पीछे पीछे एक दुमछल्ला भी लगा हुआ है, उसका ग़ुलाम है शायद। अरे बाप, बुखला जाता है। ये तो वही मौसूल का सौदागर है। कमबख्त फिर इधर आ टपका, खुदा बचाए इस मनुष्य से। अब देखिएगा, यहाँ पर अबुल हसन इंतज़ार कर रहा है किसी मुसाफिर का, ताकि वो उसे अपने घर ले जा सके, उसे अपना एक रात का मेहमान बना सके, उसके साथ खाना खा सके। ये उसके मामूलात का हिस्सा था। तो यहाँ पर बहुत देर इंतज़ार करने के बाद वो अपने आप से बातें करने लगता है कि क्या पता आज कोई अल्लाह का बंदा इधर आएगा भी कि नहीं। लेकिन देखते ही देखते अचानक उसे यूँ महसूस होता है कि दूर से कोई आ रहा है। वो अपनी आँखों पर छज्जा बनाने लगता है, यानी कि आँखों को रोशनी से थोड़ा सा बचाते हुए देखने लगता है दूर तक के कि कोई आ रहा है। मालूम होता है कि हाँ वाकई कोई आ रहा है और उसके पीछे पीछे कोई उसका ग़ुलाम भी है, दुमछल्ला है, यानी उसका कोई ग़ुलाम भी है, खादिम भी है। जब वो करीब करीब आने लगता है तो ये पहचान जाता है और ख़ुद से ही मुखातिब होकर कहता है, अरे बाप रे, ये तो वही मौसूल का सौदागर है और बिल्कुल इससे अल्लाह बचाए, क्योंकि ये बड़ा मनहूस है, इसकी वजह से मेरे साथ बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो चुके थे। चले आगे देखते हैं सौदागर के बारे में। सौदागर करीब आकर, भाई अबुल हसन अस्सलाम वालेकुम, मुझे पहचाना तुमने? देखिए यहाँ पर सौदागर कहता है करीब आकर, क्योंकि अब पहले भी मुलाकात हो चुकी थी, लिहाजा एक दूसरे को जानते ही थे। अब वो सौदागर करीब आकर कहता है कि क्या तुमने मुझे पहचाना? यहाँ पर अबुल हसन चूँकि उससे नाराज़ बैठा है, उसके साथ बहुत ज़्यादा जुल्म ज़्यादती हुई है, लिहाजा वो अपना मुंह फेर लेता है। और मुंह फेरने के बाद देखिए क्या कहता है, जाओ मियाँ अपना रास्ता नापो, मैं तुम्हें नहीं पहचानता। यहाँ पर वो बिल्कुल भी अबुल हसन से मिलना नहीं, अबुल हसन मौसूल के उस सौदागर से मिलना ही नहीं चाहता, क्योंकि उसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा मुसीबत और तकालीफ़ का सामना करना पड़ा था। लिहाजा वो मुँह फेरते हुए कहता है कि जाओ जाओ तुम अपना रास्ता नापो, मैं तुमसे मिलना नहीं चाहता। सौदागर इस तरह की बात सुनकर या इस तरह का जवाब सुनकर कहता है, हाँ ही इतनी जल्दी भूल गए मुझे? तुमने अपने मकान पर मेरी दावत की थी, वाह क्या लजीज खाना खिलाया था। अबुल हसन, की होगी दावत, रोज़ ही कोई किसी ना किसी की दावत करता हूँ, इसका यह मतलब तो नहीं है कि हर एक की सूरत भी याद रखता फिरूँ। यहाँ पर चूँकि अबुल हसन को बहुत ज़्यादा गुस्सा है सौदागर पर, लिहाजा वो बिल्कुल ही रूखे सूखे अंदाज में जवाब देता है, हाँ हाँ की होगी दावत, क्योंकि मेरे पास तो रोज़ाना कोई ना कोई ऐसा बंदा आ ही जाता है जिसकी मैं दावत करता हूँ। अब इसका ये तो नहीं मतलब कि मैं हर एक के साथ मुलाकात करता फिरूँ या सभी को पहचानता फिरूँ, सबकी सूरतें याद रखता फिरूँ। सौदागर कहता है, ये बेमुरवती, आखिर तुम्हें मुझसे क्या तकलीफ़ पहुँची कि इतने नाराज़ हो? अबुल हसन कहता है, कुछ नहीं, आप तो बड़े भोले भाले हैं, बस इतना एहसान करो कि मेरे पास से चले जाओ। क्या कहता है कि जैसे तुम्हें कुछ पता ही नहीं है, तुम यहाँ से चले जाओ, ये मेरे ऊपर एहसान होगा। सौदागर फिर कहता है अबुल हसन के गले लगकर, ये क्यों कर हो सकता है? मैं भला तुम्हारे ऐसे दोस्त को छोड़ दूँ? मगर आखिर हुआ क्या?
مجھ سے اس قدر خفا ہو؟ دیکھیے یہاں پر ابوالحسن کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، کیا ہے، سوداگر اس سے اب بالکل بھی اپنے آپ کو انجان ظاہر کرتا ہے اور کہتا ہے آخر معاملہ ہوا کیا ہے جو تم مجھ سے اتنے خفا ہو اور ایسی بے مروتی بے اعتنائی بتا رہے ہو؟ تم اگر مجھے بتاؤ تو مہربانی ہوگی، کیونکہ میں تمہیں چھوڑنا نہیں چاہتا، تم میرے لیے ایک اچھے دوست ہو۔ ابوالحسن کہتا ہے اب پوچھتے ہو تو بتائے دیتا ہوں۔ ہوا یہ کہ میں نے جب تمہاری دعوت کی تھی تو کہہ دیا تھا کہ باہر کا دروازہ بند کرتے جانا، مگر تم نے میری بات نہ مانی۔ اب یہاں پر سوداگر کے بار بار اصرار کرنے پر ابوالحسن اپنی رداعت سنانے بیٹھ جاتا ہے، کہتا ہے کہ میں نے اس رات تم سے بار بار کہا تھا کہ جب بھی تم جاؤ جاتے وقت دروازہ بند کر کے جانا، لیکن تم نے میری بات نہیں مانی تھی۔ سوداگر کہتا ہے ہاں یہ تو سچ ہے، واقعی مجھے خیال نہیں رہا تھا۔ ابوالحسن پھر کہتا ہے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دروازہ کھلا پا کر شیطان اندر گھس آیا اور اس نے میرے دماغ میں یہ خیال ڈال دیا کہ میں خلیفہ ہو گیا ہوں۔ دیکھیے تم نے دروازہ بند نہ کر کے اتنی بڑی غلطی کی، اس کی وجہ یہ رہی کہ جیسے ہی دروازہ کھلا پایا شیطان میرے گھر میں گھس آیا، نہ صرف گھس آیا بلکہ اس نے ایک خیال میرے دماغ میں ڈال دیا کہ میں خلیفہ ہوں۔ سوداگر تعجب سے اوہ تو پھر؟ ابوالحسن کہتا ہے پھر یہ کہ میں نے اسی خیال میں اپنی ماں کو ڈانٹا، خدا مجھے معاف کرے۔ اپنے پڑوسیوں پر لٹھ لے کر دوڑا، انہوں نے مجھے پاگل جان کر داروغہ کو بلایا اور قید کروایا۔ وہ روز شام کو میری پیٹھ پر کوڑے لگواتا اور پوچھتا تھا اور کوئی خدمت امیر المومنین؟ مطلب بار بار ایک ہی بات مجھ سے کہی جاتی تھی کہ کیا کوئی اور خدمت کرنی ہے، اور خدمت میں مجھ پر کوڑے برسائے جاتے تھے، مجھے پاگل گردانا گیا تھا، مجھے پاگل سمجھا گیا تھا۔ اتنا ہی نہیں بلکہ میں نے اس خیال کی وجہ سے، یعنی کہ میں امیر المومنین یا خلیفہ بن چکا ہوں، میں نے اپنی ماں کو بھی بہت ڈانٹا، برا بھلا کہا، وہ معافی بھی مانگتا ہے اپنے خدا سے۔ اگر تمہیں یقین نہ آتا ہو تو یہ دیکھو کوڑوں کے نشان، اور پھر ابوالحسن پیٹھ کھول کر خلیفہ کو نشان دکھاتا ہے۔ سوداگر افسوس کرتے ہوئے کہتا ہے مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرے دوست پر یہ مصیبت ٹوٹی ہے۔ یہاں پر سوداگر کو بہت افسوس ہونے لگتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ تمہارے ساتھ اس طرح کا معاملہ پیش آیا ہے۔ ابوالحسن کہتا ہے صرف تمہاری وجہ سے۔ اب چونکہ اسے بہت غصہ ہے اس لیے غصے سے پھر کہتا ہے کہ یہ صرف اور صرف تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ سوداگر اچھا خیر جو ہوا سو ہوا، میرا قصور معاف کر دو، اس بار تو موصول سے آیا ہے اس لیے ہوں کہ ایک دفعہ اور تمہارے ساتھ کھانے پینے کا لطف اٹھاؤں۔ اب سوداگر پھر یہ کہتا ہے کہ اچھا چلو جو ہوا سو ہوا، میں معافی چاہتا ہوں تم سے، لیکن اس بار تو میں صرف اور صرف تمہارے ساتھ مل بیٹھ کر کھانا کھانے کے لیے آیا ہوں کیونکہ تمہارے کھانے بڑے ہی لذیذ تھے۔ ابوالحسن کہتا ہے نہیں مجھے معاف ہی رکھو، اب میں نے وعدہ کر لیا ہے، اب میں نے قاعدہ بنا لیا ہے کہ ایک مرتبہ سے زیادہ کسی کو اپنے گھر نہیں لے جاؤں گا۔ سوداگر کہتا ہے نہیں دوست مجھے ٹالنے کی کوشش نہ کرو۔ ابوالحسن کہتا ہے کچھ دیر سوچنے کے بعد خیر اب تمہاری بات کیا ٹالوں، چلو مگر ایک وعدہ ابھی سے کر لو۔ دیکھیے دونوں ایک دوسرے کے ساتھ وعدہ کرنے لگتے ہیں کہ ابوالحسن کہتا ہے نہیں میں نے تو یہ بات بالکل ہی اب قاعدے میں شامل کر لی ہے کہ ایک مرتبہ سے زیادہ کسی کو اپنا دوست نہیں بناؤں گا، لیکن سوداگر کہتا ہے نہیں تم مجھے نہ ٹالو بلکہ اپنے ساتھ لے جاؤ۔ ابوالحسن کچھ دیر سوچنے کے بعد کہتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے تم اتنا جو کہہ رہے ہو تو میں تمہاری بات کیسے ٹال سکتا ہوں، لیکن جانے سے پہلے مجھ سے تم ایک وعدہ کر لینا۔ سوداگر کہتا ہے وہ کیا؟ ابوالحسن کہتا ہے کہ اب کی بار جاتے وقت باہر کا دروازہ بند کرنا نہ بھولو گے۔ سوداگر ٹھیک ہے میں وعدہ کرتا ہوں۔ اس طرح سے وعدے دونوں کے درمیان ہوتے ہیں اور دونوں پھر چلے جاتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر ہم اگلا منظر اگلے لیکچر میں لیتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔